बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कारी फ़हीम अहमद कासमी और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आसान उर्दू SBL। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको अपनी तरफ से और अपनी टीम की तरफ से आपको ईद मुबारक बहुत बहुत कहना चाहूँगा, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान में तौफ़ीक़ दी, हमने रोज़े रखे, तरावी पढ़ी और सदका और खैरात किया, और जहाँ तक मुमकिन हो सकता था हमने अपनी इबादत में अपने आप को खपाया। अल्लाह ताला आपकी तमाम वो इबादत को कबूल करे और ईद उल फित्र को आपके लिए खुशियों वाला बनाए। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह ईद उल फित्र बहुत पुरसुकून हो गई है, और आपको मैं एक बार फिर से ईद उल फित्र की मुबारकबाद देना चाहूँगा। प्यारे दोस्तों, अभी एक भाई ने मुझे सवाल किया था कि हज़रत इस्तिग़फ़ार के मुतालिक मेरे चंद डाउट हैं, क्या आप मेरे वो डाउट क्लियर कर सकते हैं? तो मैंने कहा कि आप जो है मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हुए अपने सारे डाउट मुझे लिख कर भेजिए। मैं आपके इंशाअल्लाह जहाँ तक मेरा इल्म में है, क्योंकि मैं इतना बड़ा आलिम तो हूँ नहीं, लेकिन जहाँ तक मेरा इल्म में है मैं आपको आपके डाउट क्लियर ज़रूर करूँगा। तो दोस्तों आज इन्हीं भाई के मैं डाउट आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ और इनके डाउट्स भी क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि इस्तिग़फ़ार बेहद पसंद है अल्लाह ताला को, इस्तिग़फ़ार करने से बंदे के गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं और इस्तिग़फ़ार करने से बंदे को वो मिलता है जिसका वो तमन्ना, जिसकी वो ख्वाहिश का गुमान भी नहीं करता। अभी एक भाई ने मेरे मुझसे कमेंट्स में कई डाउट्स किए कि हज़रत ये बताइए इस्तिग़फ़ार कौन सा करना चाहिए। इस्तिग़फ़ार तो बहुत से हैं, लेकिन हम परेशान हो जाते हैं कि कौन सा इस्तिग़फ़ार करें। आप कोई ऐसा जो है क्लियर इस्तिग़फ़ार बता दीजिए जिससे हमें करने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाए। तो मेरे प्यारे दोस्त, आपका सवाल का जवाब मैं अपनी पिछली वीडियो में दे चुका हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि हर चीज़ का एक वक्त होता है और हर चीज़ एक अपग्रेड वक्त पर अपग्रेड हो जाती है, लेकिन दीन के मुतालिक कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि अपग्रेड हो। दीन में जो चीज़ लिख दी गई है वो अटल है, उसमें कोई कमी बेशी नहीं हो सकती। हाँ, मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा, मान लीजिए आप इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं, आप आपने एक वक्त मुतय्यन कर रखा है कि जब मैं असर के बाद में इस्तिग़फ़ार की तस्बीहात पढ़ता हूँ, या फ़जर के बाद में पढ़ता हूँ, या सोते वक्त अपने बिस्तर पर जाने से पहले पहले इस्तिग़फ़ार पढ़ता हूँ, लेकिन मुझे उसमें कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो आप उनके वक्त में थोड़ी तब्दीली करके देखें। मान लीजिए अगर आप असर के बाद में इस्तिग़फ़ार पढ़ रहे हैं, तो आप असर के बाद में थोड़ा सा आगे पीछे कर करके इस्तिग़फ़ार करके कोशिश करिए, थोड़ा सा इस्तिग़फ़ार को बढ़ाइए, थोड़ा सा घटाइए, तो इंशाअल्लाह आपको फ़ायदे जल्दी महसूस होने लगेंगे। मसलन आपने इस्तिग़फ़ार असर के बाद में 5 तस्बीह करने का आपका इरादा, आप रोज़ाना 5 तस्बीह कर रहे हैं, तो आप किसी दिन आपके पास अगर वक्त हो तो 5 की जगह 7 कर लें, 10 तस्बीह इस्तिग़फ़ार की कर लें, इंशाअल्लाह फ़ायदा बहुत जल्दी होगा। फ़ायदा नहीं होता इसको तो मैं मानता ही नहीं हूँ। जिसको भी मैंने इस्तिग़फ़ार सजेस्ट किया है, जिसको भी मैंने इस्तिग़फ़ार बताया है, अल्हम्दुलिल्लाह चाहे देर से ही सही, लेकिन उसको फ़ायदा ज़रूर हुआ है और उसने फिर मेरा शुक्रिया अदा किया है। तो मेरे प्यारे दोस्त, आपका पहला डाउट मैं समझता हूँ क्लियर हो गया होगा। दूसरा सवाल है कि इस्तिग़फ़ार के सही अल्फाज क्या हैं। कोई कहता है कि अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ो, कोई कहता है अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन पढ़ो, कोई कहता है अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम पढ़ो, कोई कहता है कि अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम पढ़ो। ये कौन सा सही इस्तिग़फ़ार है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये सारे इस्तिग़फ़ार सही हैं और साबित हैं। आप किसी एक इस्तिग़फ़ार को मज़बूती से पकड़ लें और उसी पर अपना अमल करें। और मज़बूती से पकड़ने का मतलब ये है कि आप अगर एक इस्तिग़फ़ार करते हैं तो आप वो एक सिलसिलावार इस्तिग़फ़ार हो जाता है, और वो किसी न किसी सिलसिले से जाकर जब मिल जाता है तो आपके इंशाअल्लाह फ़वाइद आपको हासिल होने लगते हैं। मसलन मैं इस्तिग़फ़ार करता हूँ अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह, ये इस्तिग़फ़ार मैं करता हूँ मान लीजिए। अब मैं इसी इस्तिग़फ़ार को करता हूँ क्योंकि ये इस्तिग़फ़ार कहीं ना कहीं किसी अकाबिर, किसी उलमाए दीन से और किसी अल्लाह वाले की निस्बत से जाकर मिल जाता है, जिसकी वजह से इससे मुझे फ़ायदे होते हैं। अगर आप अस्तग़फ़िरुल्लाह भी खाली पढ़ रहे हैं तो ये भी आपको फ़ायदा करेगा, क्योंकि ये भी किसी न किसी अल्लाह वाले की इस्तिग़फ़ार से जा कर के मिल जाएगा और फिर आपको फ़ायदा होने लगेंगे। एक चीज़ और, इन्होंने आखिरी इनका सवाल है, 3 सवाल इन्होंने लिखे हैं, 3 डाउट हैं कि जी इस्तिग़फ़ार कितने ज़माने तक करना चाहिए।
یعنی کتنی مدت تک ہمیں استغفار کرتے رہنا چاہیے؟ استغفار کیا ہمیں ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے، یا کہ استغفار ہمیں اپنے کام کے مطابق جو ہمارا کام ہے اس کی نیت سے ہم نے استغفار کیا اور اس کے بعد میں پھر بند کر دینا چاہیے؟ تو میرے پیارے دوستو، اس سوال کے آپ کو میں دو جواب دینے کی کوشش کروں گا، کیونکہ ایک تو یہ ہے کہ آپ استغفار اس نیت سے کبھی نہ کریں کہ میرا فلانا کام اٹکا ہوا ہے، کہ میرا وہ کام اگر ہو جائے گا تو میں استغفار کرنا چھوڑ دوں گا۔ دوستو اس میں آپ کو دو نقصان ہوں گے۔ ایک تو یہ کہ آپ کی یہ ایک منت کی شکل ہو جائے گی، اور منت مانگنا الگ ایک شے ہے۔ اگر آپ نے کسی چیز کی منت مان لی، مان لیا آپ کہتے ہیں صاحب میرا فلانا کام بن جائے، یا یہ کہ میں امتحان میں ہی، میں ایک مثال دوں کہ میں امتحان میں پاس ہو جاؤں تو میں 1000 مرتبہ استغفار پڑھوں گا، تو یہ ایک طرح کی منت ہو گئی۔ اس میں اگر آپ مان لیجیے امتحان میں پاس ہو جاتے ہیں اور آپ 1000 مرتبہ استغفار نہیں پڑھتے ہیں تو پھر آپ گنہگار ہوں گے، کیونکہ یہ پھر واجب کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ یہ ایک منت کی شکل ہو گئی اور منت واجب ہو جاتی ہے، کیونکہ منت ماننے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے ایک استغفار کی یہ کہہ دیا کہ صاحب میں فلاں میرا یہ کام ہو جائے اور میں اتنی مرتبہ استغفار پڑھوں گا، تو ایک طرح کی ایک منت ہوگی، اور منت واجب کے درجے میں آتی ہے، اور جب واجب کے درجے میں آئے گی تو جب تک آپ اس کو نہیں کرنے کے تب تک گناہگار رہیں گے۔ تو اس طرح آپ کوئی بھی ایسی نیت نہ کریں کہ میں فلاں کام کے لیے کرنے کے لیے استغفار کر رہا ہوں۔ ہاں یہ نیت رکھیں کہ میں اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے استغفار کر رہا ہوں۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ کو سنا کر اپنی بات پوری کر دیتا ہوں۔ ایسا ہی سوال ایک اللہ والے سے کسی نے کیا کہ حضرت آپ نے ہمیں اپنے مرید کیا اور آپ نے ہماری بہت اصلاح کی، لیکن میرا ایک سوال ہے، یہ بتائیے کہ ہمیں استغفار کب تک کرتے رہنا چاہیے؟ تو اس اللہ والے نے کہا کہ یہ بتاؤ تم گناہ کب تک نہیں کرتے، کب تک گناہ کر سکتے ہو؟ تو اس نے کہا، اس مرید نے، کہ اللہ کے بندے، حضرت پیر صاحب یہ بتائیے کہ بندہ تو گناہوں کا پتلا ہے، کیا پتہ کب اس سے کون سا گناہ ہو جائے، یہ تو پتہ بھی نہیں چلتا، کون سا گناہ صادر ہو جائے، کون سا گناہ جان کر ہو جائے، کون سا گناہ بے جانے ہو جائے، اس کا تو ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو اس اللہ والے نے مسکرا کر کے جواب دیا، تو پھر استغفار تمہیں جب تک کرنا چاہیے کہ جب تک تمہاری موت نہیں آ جاتی۔ یعنی کتنی گہری بات بتا دی کہ استغفار جب تک کرنا چاہیے جب تک تمہاری موت نہیں آ جاتی، یعنی کہ موت تک آپ کو استغفار کرنا ہے، اللہ سے اپنے توبہ اور اپنے گناہوں کی ہمیشہ معافی مانگتے رہنا ہے۔ میرے پیارے دوستو، میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے یہ ڈاؤٹس جو آپ کے ہوں گے وہ کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ آپ اپنا استغفار کرنا شروع کیجئے اور ایک اخلاص کے ساتھ استغفار کریے کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کرے اور مجھے نیک بندوں میں شامل کرے۔ جب یہ آپ کی نیت درست ہوگی تو انشاءاللہ آپ کے سارے جو اعمال، دنیا کے جو مسائل ہوں گے وہ تو خود بخود حل ہونے شروع ہو جائیں گے۔ استغفار کے واقعات بے شمار ہیں، کئی ویڈیوز میں نے اس بارے میں بنا رکھی ہیں، آپ چاہیں تو وہ استغفار کے واقعات کی ایک میری پلے لسٹ ہے، آپ جا کر کے وہاں دیکھ سکتے ہیں۔ استغفار کے سینکڑوں ایسے واقعات ہیں جن لوگوں نے استغفار کیا، ان لوگوں کو ایسا فائدہ ہوا کہ جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ پھر وہ لوگ کیسے شکریہ ادا کرتے ہیں اور کس طرح میں نے ان لوگوں کی اسٹوریز کو آپ کے سامنے ویڈیو بنا کر کے پیش کیا ہے، تو آپ جا کر کے وہ پلے لسٹ دے سکتے ہیں، وہ میرے چینل پر پڑی ہوگی، آپ جا کر اس پلے لسٹ کو دیکھ سکتے ہیں، یا کہ وہ اینڈ اسکرین پر بھی میں پلے لسٹ کا آپ کو لنک دے دوں گا، آپ چاہیں تو وہ پلے لسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ استغفار مستقل کرتے رہیے، انشاءاللہ آپ کو استغفار سے فائدہ ضرور ہوگا، اور اگر یاد آ جائے تو اس سیاکار کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور تمام مسلمانوں کے لیے، خصوصاً فلسطین کے مسلمانوں کے لیے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے اپنی دعاؤں کا اہتمام کریے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی کثرت استغفار کرنے کی اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فی الحال آج کے لیے اتنا ہی ویڈیو، اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو دوستو لائک کر دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں، اور ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کے اس طرح کے ڈاؤٹ بھی ہوتے ہیں ان کے بھی کلیئر ہو جائیں، تو ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں، اور اگر آپ ایسے ہی ویڈیو آئندہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کر لیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق دے۔ السلام علیکم۔